बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज दिन है जुमेरात 22 अप्रैल 2021। आज का हमारा उन्वान है सबक नंबर 5, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज हम सबसे पहले इस सबक की पढ़ाई करेंगे, उसके बाद सवाल और जवाब इस्लामियत की कॉपी पर लिखेंगे। आएँ सबसे पहले आप अपनी इस्लामियत की किताब निकालें। जी, ये है आपकी मुताले इस्लाम जमात दोम की। इसमें आप सफ़ा नंबर 26 निकालें। जी, ये है हमारा सबक नंबर 5, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक है, जिस तरह कि आपको पता है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 12 रबी अव्वल को पीर के रोज़, पीर किसको कहते हैं, सोमवार के रोज़ दिन अरब के मशहूर शहर मक्का मुकरमा में पैदा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का नाम क्या था, हज़रत अब्दुल्ला, और वालदा का नाम हज़रत आमना था। यानी उनकी अम्मी का नाम क्या था, हज़रत आमना था, और अब्बू का नाम क्या था, हज़रत अब्दुल्ला। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद आपकी पैदाइश से पहले फ़ौत हो चुके थे। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद आपके पैदा होने से पहले फ़ौत हो चुके थे। आपके दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था। ठीक है, क्या था, अब्दुल मुत्तलिब था। जब आप पैदा हुए तो आपके दादा ने आपका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रखा। ठीक है, आगे देखें। उस ज़माने में अरब के लोग अपने बच्चों को परवरिश के लिए गांव की खुली आबो हवा में भेजते थे। ठीक है, खुली आबो यानी गांव में भेजते थे, यानी उनकी तरबियत करने के लिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा ने भी आपको हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के साथ गांव की खुली आबो हवा में भेज दिया। ठीक है, हज़रत हलीमा थी, उन्होंने क्या की थी, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की परवरिश की थी। ठीक है, उनको गांव की खुली आबो हवा में भेज दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास 5 बरस तक रहे, यानी 5 साल तक रहे। उन्होंने आपकी 5 साल तक क्या की थी, परवरिश की थी। आप वसल्लम की उम्र 6 साल थी जब आप वसल्लम की वालदा मुहतरमा वफ़ात पा गई। यानी जब आप 6 साल के हुए थे तो आपकी जो अम्मी थी, वालदा मुहतरमा थी, वो फ़ौत हो गई। वालदा की वफ़ात के बाद आप वसल्लम की परवरिश किसने की थी, आप वसल्लम के दादा ने की थी, जो अभी आपने नाम पढ़ा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब ने। जी, नेक्स्ट पेज पे आ जाएँ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब आपसे बहुत प्यार करते थे। कौन थे, ये आपके दादा थे। वो हर वक्त आपको अपने साथ रखते थे। 2 साल के बाद आपके दादा जान भी वफ़ात पा गए। दादा जान की वफ़ात के बाद आपके चचा अबू तालिब ने आपकी परवरिश की। ठीक है, दादा के बाद किसने परवरिश की थी, चचा अबू तालिब ने। वो अपने बच्चों से भी ज़्यादा आपका ख्याल रखते थे। ठीक है, वो अपने बच्चों से भी ज़्यादा आप वसल्लम को प्यार करते थे। आपकी चची जान भी आपसे बहुत प्यार करती थी और आपके खाने पीने का ख्याल रखती थी। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी अदाइयाँ, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अच्छी बातें कौन सी थी, अच्छी आदतें कौन सी थी। आए हम पढ़ते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन ही से हमेशा सच बोलते थे। यानी जब वो छोटे थे हमेशा सच बोलते थे, कभी वो झूठ नहीं बोलते थे। दूसरे लोगों का एहतराम करते थे, यानी इज़्ज़त करते थे। हर किसी की इज़्ज़त करते थे। हमेशा साफ़ सुथरे रहते थे, यानी कभी वो गंदे मैले कपड़े नहीं होते, हमेशा साफ़ रहते थे। अपना काम खुद कर लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बचपन में बकरियां भी चराईं। ठीक है, बकरियां आपको देखा ना, बकरियां किस तरह चरी होती हैं। बाहर बकरियों का रेवड़ जा रहा होता है, जिसमें बहुत सारी बकरियां होती हैं। जब उनको घास खिलाने के लिए, घुमाने के लिए जाता है, बकरियां भी चराईं। ठीक है, अरब के लोग बुतों की पूजा करते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी बुतों के करीब नहीं गई। जो अरब में जहाँ पे हज़रत वसल्लम रहते थे, वहाँ के लोग क्या कहते, बुतों को पूजते थे। लेकिन आप वसल्लम में क्या थी, सारी अच्छी बातें थी, यानी उनमें कोई बुरी बात नहीं थी। वो आप वसल्लम कभी भी बुतों के करीब तक भी नहीं गए थे। ठीक है, आप वसल्लम हमेशा बुरे कामों से दूर रहते थे। ठीक है, आप वसल्लम की प्यारी आदतों की वजह से सब घर वाले आपसे मोहब्बत करते थे। जिस तरह कोई बच्चा बहुत अच्छा हो, ठीक है, अपने बड़ों का एहतराम करे, रिस्पेक्ट करे, सबकी बात माने, तो क्या करते हैं, सब घर वाले उस बच्चे से प्यार करती हैं। इस तरह आप वसल्लम की वजह, अच्छी आदतों की वजह से सब घर वाले आप वसल्लम से मोहब्बत करते थे। ठीक है, हज़रत वसल्लम का नाम मोहम्मद था, तो मोहम्मद के क्या मानी है, जिसकी बेहद तारीफ़ की जाए। ठीक है, मोहम्मद के क्या मानी है, जिसकी बहुत ज़्यादा तारीफ़ की जाए। जी, हम नेक्स्ट पेज पर आ जाएँ। आप सल्लम अल्लाह ताला के सबसे प्यारे नबी हैं। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फ़रमाया है, अल्लाह ताला और फरिश्ते हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं।
یعنی اللہ تعالیٰ اور جو فرشتے ہیں وہ اس پہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، اس لیے مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں، ٹھیک ہے، درود شریف پڑھیں، جتنا بھی ہو سکے ہمیں زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھنا چاہیے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بولیں یا سنیں تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہیں۔ آئیے ہم بھی عہد کریں کہ پیارے نبی پر زیادہ سے زیادہ درود بھیجیں گے، ٹھیک ہے۔ ہم بھی اب وعدہ کرتے ہیں کہ ہم جتنا ہو سکے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجیں گے، درود شریف پڑھیں گے، ان کو یہ گفٹ بھیجیں گے، ٹھیک ہے جی۔ ٹیک آؤٹ یور اسلامیت کاپیز۔ اب ہم اس سبق کے سوال و جواب اسلامیت کی کاپی پر کرتے ہیں جی۔ دن کیا ہے؟ جمعرات، 22 اپریل، 2021، جماعت کا کام، عنوان ہے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ نے اس کو انڈر لائن کرنا ہے، اس کے نیچے آپ نے لکھنا ہے سوالات کے جوابات لکھیں، ٹھیک ہے، ایک لائن چھوڑ کے اس کو انڈر لائن کرنا ہے۔ ہمارا سوال نمبر 1 کیا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں 3 باتیں لکھیں، ٹھیک ہے۔ میں نے نبی اکرم کے میم کے اوپر چھوٹی سوال ڈالی ہے، اس کا مطلب ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ابھی ہم نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اچھی عادات کے بارے میں پڑھا تھا، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے ان کے بارے میں 3 باتیں لکھنی ہیں۔ آئیں بک میں سے سوال کا جواب تلاش کرتے ہیں جی۔ ہمارا سوال تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں 3 باتیں لکھیں، تو ہم نے جو عادات پڑھی ہیں ان میں سے ہم 3 کوئی سی باتیں لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ نمبر 1 کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ سچ بولتے تھے، ٹھیک ہے۔ نمبر 2، آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر کسی کی عزت کرتے تھے، ٹھیک ہے، 2 ہوگی باتیں۔ نمبر 3 باتیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنا کام خود کر لیتے تھے، ٹھیک ہے۔ ویسے تو بہت ساری باتیں ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ نے کیا ہے 3 باتیں لکھنی ہیں۔ آپ نے اس طرح کر کے نمبر 1، نمبر 2، نمبر 3۔ اگلا سوال دیکھیں جی۔ سوال نمبر 2 ہے، حضرت عبد المطلب کی وفات کے بعد کس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی؟ جی، حضرت عبد المطلب کون تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا تھے، یعنی جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کی وفات ہو گئی تو کس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پرورش کی؟ آئیں بک میں سے اس سوال کا جواب تلاش کرتے ہیں جی۔ یہ دیکھیں صفحہ نمبر 27 پر آ جائیں۔ یہ دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب نے آپ کی پرورش کی۔ یہ پڑھا تھا نا، 2 سال کے بعد آپ کے دادا جان وفات پا گئے تھے۔ دادا جان کی وفات کے بعد آپ کے چچا ابو طالب نے آپ کی پرورش کی، ٹھیک ہے۔ یہ سوال نمبر 2 کا جواب ہے جی۔ سوال نمبر 3 ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کن کاموں سے دور رہتے تھے؟ جی، جس طرح کہ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری عادات ہیں، ان میں کوئی بھی بری عادت نہیں تھی، ٹھیک ہے، سب ان میں اچھی آتی تھی۔ تو ہم کیا لکھیں گے؟ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم برے کاموں سے دور رہتے تھے۔ جس طرح کہ آپ یہ پڑھا ہے نا آپ نے، عرب کے لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بتوں کے قریب نہیں گئے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کوئی برا کام نہیں کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم برے کاموں سے دور رہتے تھے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے سوال نمبر 3 ہے، تو ہم اس کا جواب لکھیں گے برے کاموں سے دور رہتے تھے جی۔ سوال نمبر 4 ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ یعنی ان کی عادتیں کیسی تھیں؟ جس طرح کہ آپ نے ابھی سوال پڑھا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے، ٹھیک ہے، یہ ان میں تمام اچھی عادات بتائی گئی تھی۔ کیا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری عادتوں کی وجہ سے سب گھر والے آپ سے محبت کرتے تھے جی۔ ہمارا سوال نمبر 4 کیا تھا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ تو ہم اس کا جواب لکھیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق سب سے زیادہ اعلیٰ تھے، یعنی ان میں جو خوبیاں تھیں وہ کسی میں بھی نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے سوال نمبر 4 کا جواب ہے۔ اب آپ نے ان 4 سوالات کے جوابات اسلامیت کی کاپی پر لکھنے ہیں اور یاد کرنے ہیں